कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत, सदक़ल्लाहु मौलानल अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबील करीम। इस वक्त मेरे साथ मौजूद हैं सरदार आजी मोहम्मद यासीन साहब, जो मेरे दाएं तरफ हैं, मशहूर व मारूफ कारोबारी और समाजी शख्सियत हैं। और मेरे बाएं जानिब आप देख रहे हैं इस वक्त सरदार मोहम्मद यासर यासीन साहब हैं, और हमारे साथ तशरीफ़ रखते हैं सरदार मोहम्मद इजाज़ साहब। आजी मोहम्मद यासीन साहब की पोते और सरदार ज़ीशान यासीन साहब, जो इस वक्त बसिलसिला रोज़गार वो सऊदी अरब में मुकीम हैं, उनकी प्यारी शहज़ादी जो 1 मार्च 2020 को इस दुनिया फ़ानी के अंदर जिसने आँख खोली, और 20 जून 2020 को इस फ़ानी दुनिया को छोड़कर दार आखिरत की तरफ रवां हो गई। वो मासूमा जो इंतहाई एक ख़ूबसूरत बच्ची थी। आप समझते हैं यूँ तो ये एक आर्जी दुनिया है, इस दुनिया को तो जिसने भी इस दुनिया में आँख खोली है उसने एक न एक रोज़ इस दुनिया को छोड़ जाना है। लेकिन कुछ मासूम फूल, कुछ अज़ीम शख्सियात, कुछ अज़ीम लोग और कुछ प्यारे शहज़ादे और कुछ प्यारी शहज़ादियाँ ऐसी भी होती हैं कि जब वो जुदा होती हैं तो उनका गम इंसान को, उसके वालिदैन को और उसके पूरे ख़ानदान को, मैं समझता हूँ यकीनन बरसों नहीं जाता। और ख़ास कर बेटी दुनिया से रुखसत हो जाए, बेटी को हुज़ूर ताजदार कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रहमत करार दिया। आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम जब इस दुनिया फ़ानी में तशरीफ़ लाए तो आप समझते हैं कि उस वक़्त बेटी जब पैदा हो जाती तो ज़माने जahiliyyat में लोग आर महसूस करते, यहाँ तक कि उसे ज़िंदा दरगोर करते। लेकिन ताजदार कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाए तो आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने, हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने उसी बेटी को रहमत करार दिया। आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बेशुमार अहादीस से ये बात आया है कि ताजदार कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बेटी को बहुत बड़ा मकाम व मर्तबा देते हैं। जब हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की लख्ते जिगर सैयदा कायनात, सैयदा खातून जन्नत हज़रत फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा जब आपके घर तशरीफ़ लाती तो आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम अपनी बेटी के इस्तकबाल के लिए खड़े हो जाते, और ये रहती दुनिया तक इंसानों को, अपने ग़ुलामों को, उम्मतियों को ये दस देते कि बेटियों की इज़्ज़त, रिस्पेक्ट कैसे की जाती। हुज़ूर ताजदार कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बेटी की रिस्पेक्ट करके दिखाया और हमारे लिए ये सुन्नत छोड़ी। यूं तो किसी ने क्या खूब कहा, हर इंसान एक दफ़ा मरता है, लेकिन आपको पता है कि जो बेटी होती है वो 2 दफ़ा मरती है। एक दफ़ा जब वो अपने पेरेंट्स और अपने ख़ानदान के घर से जब वो रुखसत होकर अपने घर जाती है, जहाँ उसका बचपन गुज़रा होता है, लड़कपन गुज़रा होता है, वालदा के साथ, वालिद के साथ, बहन भाइयों के साथ, जब वो अपने घर को छोड़ती है तो एक दफ़ा वो उस वक़्त मरती है, और एक दफ़ा वो उस वक़्त मरती है जब वो इस दुनिया से रुखसत होती है। मैं आज जब यहाँ पहुँचा तो मैंने अपने इस पूरे ख़ानदान को और बिलख़ुसूस
وہ پیاری شہزادی مدیحہ ذیشان جو اس فانی دنیا کو چھوڑ گئی، وہ پیاری شہزادی، اس کے لیے میں نے اس کے دادا ابو کو بھی، اس کے انکل کو، پورے گھر کو میں نے غم آلود حالت میں دیکھا، اور یہ غم سے کیوں نہ ہوں جب رحمت جدا ہو گئی ہو۔ میں آپ کے سامنے یہ بات کروں کہ واصف علی واصف صاحب وہ فرماتے ہیں کہ بیٹی کو جدا کرنا ایسا ہے جس طرح اپنے جسم سے روح کو جدا کرنا۔ حضور تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جس کی 3 بیٹیاں ہیں اس نے پرورش کر کے ان کو رخصت کیا باعزت طریقے سے۔ آقا علیہ الصلوۃ والسلام فرمایا کہ وہ جنت میں یوں میرے ساتھ ہوگا۔ گویا بیٹی کو رخصت کرنا یہ غم میں پڑنا ہے۔ مانا یہ کہ جس نے 3 بیٹیوں کو رخصت کیا وہ 3 دفعہ غم میں مبتلا ہوا، اور جو 3 دفعہ غم میں مبتلا ہوا، پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا اسے یہ جو غم میں پڑنا ہے، اس کی وجہ سے آقا علیہ الصلوۃ والسلام فرمایا کہ قیامت کے روز وہ میرے ساتھ ہوگا۔ کہتے ہیں جب آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ ارشاد فرمایا، ایک صحابی کھڑے ہوئے عرض کرنے لگے، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، وہ شخص جس کی 2 بیٹیاں ہوں اس کے بارے میں؟ فرمایا اگرچہ 2 ہوں۔ ایک اور صحابی کھڑے ہوئے عرض کرنے لگے، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اگر ایک ہی بیٹی ہو؟ تو پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا اگرچہ ایک ہی بیٹی ہو۔ گویا بیٹی کو رخصت کرنا یہ بہت بڑا یہ کوئی عام معاملہ نہیں ہے، بیٹی کو گھر سے رخصت کرنا۔ میں تمام جتنی بھی بیٹیاں ہیں ان کے لیے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالی حضور تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے تمام بیٹیوں کو سکھی کرے، خوشحالی عطا فرمائے، اور انہیں کوئی دکھ نہ پہنچے۔ آج یہ تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی غلامی کا نتیجہ ہے۔ تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کے ہم غلام ہیں کہ آج اگر بیٹی ہمارے کسی گھر پیدا ہو جاتی ہے تو سارے گھر والے خوشیاں مناتے ہیں، اور اگر بیٹی دنیا سے رخصت ہو جائے تو ہمیں بیٹے سے بھی بڑھ کر دکھ ہوتا ہے۔ یہ کس نے تعلیم دی؟ یہ کس کی سنت ہے؟ یہ ہمارے پیارے آقا تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت ہے۔ میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ وہ انتہائی پیاری شہزادی مدیحہ ذیشان، اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے درجات بلند فرمائے، اور آخرت میں اس سارے خاندان کے لیے بالعموم، اور اس کی والدہ اور اس کے والد کے لیے وہ بخشش کا سامان ثابت ہو، بخشش کا باعث ہو۔ اس کے ذریعے اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے والدین کی، اس کے دادا ابو کی، دادی صاحبہ کی، اس کے جملہ خاندان کی اللہ تبارک و تعالیٰ بخشش فرمائے۔